नाज़रीन करम अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ खादिम अब्बास रिजवी और आप देख रहे हैं इंटरनेशनल इस्लामिक नेटवर्क.com। हमारे साथ एक बुज़ुर्ग शायर इस वक्त जुड़ रहे हैं, जनाब ज़फ़र आज़मी साहब, जो भी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। तो ज़फ़र आज़मी साहब से बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि उनकी शायरी की शुरुआत कहाँ से हुई और इनका कैसा सफ़र रहा। बहुत बहुत खैर मकदम है आपका हमारे चैनल पर। गालिबन आप पहली बार हमारे चैनल पर इंटरव्यू के तौर पे आ रहे हैं, हालांकि लाइव टेलीकास्ट भी हम लोगों ने कई बार आपको हमारे कवर किया है। ज़फ़र साहब, जैसे कि हमने बेताब साहब से पूछा कि जो एक शायरी का सफ़र है, आपकी शायरी का सफ़र कहाँ से शुरू हुआ, किस तरीके से आपको ये लगा कि आपको मदह मौला करना चाहिए और शायरी के लिहाज से करना चाहिए? बड़ा अच्छा सवाल किया आपने खादिम साहब, मौला आपको सलामत रखे। मैं सबसे पहले आपको आपके मशहूर मारूफ चैनल IAN की मुबारकबाद पेश करता हूँ, जो काफ़ी मकबूल है, बड़ी खिदमतें हो रही हैं इस चैनल के ज़रिए। अब आपके सवाल की तरफ आता हूँ मैं। तो जनाब, मैं पहले इंग्लिश स्कूल में पढ़ता था और मेरे रुझानात हमेशा जो है मज़हब की तरफ थे। अचानक मैं बेजार हो गया इस इल्म से और मैं तहसील दीन इल्म के सिलसिले में मुबारकपुर गया। काफ़ी बड़ा हो गया था, तकरीबन 15-16 साल का था मैं, और वहाँ मेरा दाखिला हुआ। वहाँ मुझे मौलवी अब्दुल हमीद साहब, जो फ़ारसी की तालीम देते थे, उन्होंने मुझे दर्स देना शुरू किया और मैंने दिलचस्पी से पढ़ना शुरू किया। अचानक बाबुल इल्म में एक बच्चों के दरमियान मिसरा आया, रास्ता देती है दीवार सुना है मैंने। मैं भी नहीं जानता था कि मैं शायर बनूंगा, मुझे शायर बनना चाहिए, मगर मेरी फितरत में शायराना पन था शायद। तो मैंने इस मिसरे पे 4 मिसरे मौजू किए, तो वो बहुत मशहूर हुआ बच्चों में। और फिर मेरे उस्ताद तक जब खबर गई तो अब्दुल हमीद साहब मरहूम, खुदा गरीक़ रहमत करे, उन्होंने मुझसे पूछा कि भाई मैंने सुना कि आपने कुछ शेर कहे हैं। मैंने उनको 4 मिसरे सुनाए तो बहुत खुश हुए और बेहतरीन उस्ताद शायर थे वो। फिर उन्होंने बाकायदा मुझे शायरी की तरफ मेरे रुझान को किया और मुझे दर्स देना शुरू किया। तो मैं तालिब इल्म था, मैं इल्म हासिल भी करता था और शायरी भी आहिस्ता आहिस्ता करता था, लेकिन बाकायदा मुबारकपुर में इसे पढ़ता था, बाहर निकल के नहीं पढ़ता था। ये मेरी इब्तिदा है। तकरीबन मैं समझता हूँ कि 1980 तकरीबन रहा होगा वो, जब मैंने शायरी की शुरुआत की थी मुबारकपुर बाबुल इल्म से। क्या उम्र रही होगी जब आपने शायरी की शुरुआत की है? और आप अगर आपको याद हो जो मिसरे आपने जो कहे कि 4 मिसरे मैंने कहे, तो हमारे नाज़रीन को आप सुनाइए। जी ज़रूर। वो मिसरा ये था, मैंने कहा ना, मैं तकरीबन 17-18 साल का था या जो रहा हूँ, मुझे भूल रहा है वो। लेकिन मेरा दर्जा चारों में दाखिला हुआ था, चारों से फारसी शुरू हो जाती है। तो वो मिसरा वहाँ पे था कि रास्ता देती है दीवार सुना है मैंने। तो मुझे ये भी तमीज़ नहीं थी कि इसमें तखल्लुस कैसे लगाया जाता है अलग से या वही नाम। तो मैंने जो 4 मिसरे कहे वो मिलादा फरमाए कि घर का है मालिको मुख्तार सुना है मैंने, नाम है हैदर कर्रार सुना है मैंने, आना चाहे ज़फ़र अब्बास जो घर का मालिक, रास्ता देती है दीवार सुना है मैंने। ये मैंने तज़मीन की थी मिसरे पे। ऊपर के 2 मिसरे थे, बहुत खुश हुए। फिर उन्होंने भी मशवरा दिया कि आपको कोई तखल्लुस तलाश करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप मुनासिब समझते हो तो ज़फ़र रखिए, वरना सैफ़ रखिए। तो मैंने बहुत दिनों तक सैफ़ तखल्लुस रख के शायरी की, लेकिन बाकायदा जब मैं बाहर प्रोग्राम में पढ़ने लगा तो ज़फ़र के नाम से मैं पढ़ रहा हूँ। तो क्या वजह रही जो आपने सैफ़ को बदल कर ज़फ़र कर लिया? मुझे 2-3 लोग मुझे दिखलाई दिए सैफ़ नाम के मेरे इर्द गिर्द। तो मुझे कुछ अजीब सा लगता था कि मेरी तरफ शक की नज़र ना जाए कि किसी और का कलाम ये पढ़ रहे हैं, क्योंकि जो लोग सैफ़ तखल्लुस रखते थे वो बहुत मशहूर थे, अच्छे शायर थे, असातिज़ा में शुमार उनका होता था। तो मेरी गैरत ये गवारा नहीं की। मैंने कहा कि मेरा नाम ज़फ़र है तो मैं ज़फ़र ही तखल्लुस रखूँ, और उसके बाद मैंने बाकायदा ज़फ़र रख के। उस ज़माने में कोई ज़फ़र नहीं हुआ करता था जब मेरा तखल्लुस ज़फ़र था। अब तो माशाल्लाह से बहुत से लोग हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता। जब आपने अशार कहने शुरू किए तो आपने अपने वालिदैन को भी बताया होगा कि हमने 4 मिसरे कहे, जिस तरीके से उस्ताद मोहतरम को आपने बताया। जी। तो आपके वालिदैन का क्या जैसे रिएक्शन रहा होगा कि जब आप शायर बनेंगे? जैसे आमतौर पर किसी के वालिदैन भी खुश होंगे कि अगर वो मदह मौला कर रहा है, चूँकि ये अता होती है जहाँ तक मैं समझता हूँ। तो ज़ाहिर है कि आपके वालिदैन का क्या रिएक्शन होगा, मैं वो जानना चाहता हूँ। जी, मेरे वालिदैन बहुत खुश हुए, चूँकि मेरी नस्ल में कोई ना आलिम था, साहिब इल्म तो थे लोग, लेकिन ये दीन की मालूमात कम रखते थे ज़रूरत के तहत, और कोई शायर नहीं था ना मेरी बस्ती में कोई शायर था
میرے خسرو معظم شاعر ہوا کرتے تھے، علامہ آرزو کے شاگرد تھے، باقی تخلص تھا ان کا، لیکن میں نے ان کا زمانہ نہیں دیکھا تھا. تو بہت خوش ہوئے قبیلے کے لوگ اور گاؤں کے لوگ، اور بڑا حوصلہ بڑا پیار دیا اور میرا حوصلہ بڑھایا انہوں نے، اور اس کا نتیجہ یہ ہے کہ میں شاعر بن گیا، شاعری کرنے لگا. جب آپ ایک کامن انسان تھے، پھر اس کے بعد آپ نے شاعری کرنا شروع کیا، تو آپ نے کیا محسوس کیا؟ آپ کی عزت میں اضافہ ہوا یا کیا چیزیں آپ نے محسوس کی؟ حالانکہ وہ تو عز و منتشا و تو ذل و منتشا، یقیناً. لیکن میں یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ نے کچھ تو محسوس کیا ہوگا. جی، پہلے میں ایک عام انسان تھا، ایک عام بچہ تھا، اور جب میں نے دین کی تعلیم حاصل کی اور تقریر وغیرہ کرنے لگا، چھوٹی چھوٹی مجلسیں پڑھنے لگا، پیش خوانی کرنے لگا، تو مجھے عزت ملتی تھی. جو عزت ملتی تھی میرے والدین بھی خوش ہوتے تھے، انہوں نے حوصلہ میرا بڑھایا. اور دوسری بات یہ کہ میں بچپن سے دین کی طرف میری رغبت زیادہ تھی. میں چاہتا تھا کہ میں کچھ خدمت کروں، اور معصومین کے جو ان کی حدیث ہیں کہ میری مدد کی جائے، اور اس طریقے کی ساری باتیں ہوتی، تو میرا دل بچپن سے دین کی طرف تھا، اور وہی میرا شوق ذوق اور میری جو خواہش تھی وہ اس میں پوری ہوتی نظر آئے گی. اس میں میرا ساتھ دین بھی رہے گا اور دنیا بھی رہے گی، اور دنیا رہے یا نہ رہے مگر دین تو بہرحال 100% رہے گا. تو میں دین کی تعلیم حاصل کرنا باقاعدہ شروع کیا اور شاعری کرنا شروع کیا. اس سے میرے والدین نے بہت مجھے سراہا، مومنین نے سراہا، اور لوگوں نے تقریباً سبھی جو خانوادے کے افراد تھے سبھی خوش رہتے تھے، اور میری حوصلہ افزائی کرتے تھے، اور میرا حوصلہ بڑھتا رہا، میں شاعری کرتا رہا. ایک آخری سوال، میں جب اس دن اعظم گڑھ گیا تھا اور وہاں پر لائیو ٹیلی کاسٹ ہم نے ایک مجلس کا کیا، تو آپ کا ایک شاگرد مجھے ملا اور آپ کے بارے میں کافی چیزیں بتا رہا تھا وہ، کہ آپ کا پڑھانے کا انداز بہت زبردست ہے، اور لیکن وہ کہہ رہا تھا ایک بات کہ آپ بہت سخت جو ہے ٹیچر تھے. تو کیا وجہ رہی کہ آپ بالکل سخت؟ بہت اچھا سوال ہے. جی، جب میں نے دینی تعلیم اپنی چھوڑی تو میرا ہارٹ کا آپریشن ہوا، تو میری زندگی کا ارادہ بالکل بکھر سا گیا، اور میں پریشان ہو گیا صحت کے ذریعے. تو میری یہ سلسلہ جو تعلیمی سلسلہ تھا وہ وہاں آ کے فیض آباد وثیقہ عربی کالج میں وہاں آ کے مولوی میں کر رہا تھا، اس میں تمام ہو گیا. لیکن درس و تدریس کا سلسلہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی شکل میں لگا رہا. تو میں نے سوچا کہ دین کی خدمت کرنا ضروری ہے، تو میں مکتب سے ملق ہوا اور میں نے دینی تعلیم دینی. تو میرا سب سے زیادہ میری زندگی کا وقت جو گزرا موضع سہمسا میں گزرا ہے. تو وہ بچہ بالکل صحیح فرما رہا تھا. میں نے وہاں مستقل بچوں کو تعلیم دی، اور بڑے اچھے طریقے سے وہاں کا مدرسہ چلا، اور وہ صحیح کہہ رہا تھا کہ وہ بہت سخت تھے. میں سخت نہیں تھا. کچھ بچے شوقیہ تعلیم حاصل کرتے ہیں، کچھ خوف سے کرتے ہیں، لیکن وہاں کے بچے شوقیہ تعلیم حاصل کرنا نہیں چاہتے تھے. تو میں نے ان کے اندر خوف پیدا کیا ہلکا سا. ان کے سامنے مسکراتا نہیں تھا، ان کے سامنے ہنستا نہیں تھا، تو اس سے ایک روب سا لگا رہتا تھا ہمارے ان کے درمیان میں. اس خوف سے وہ پڑھ لیا کرتے تھے. مجھے پوری خدمت کا موقع ملا پورا، اور میں نے باقاعدہ جہاں تک ہو سکتا ہے خدا قبول فرمائے. آج بھی میں اس مدرسے سے ملحق ہوں، آج بھی میں گاہے جاتا رہتا ہوں، اپنی جو خدمت ہوتی ہے وہ کرتا رہتا ہوں. آخری میرا وہی کامن سوال کہ نوجوانوں کے لیے کیا پیغام؟ جی، نوجوانوں کے لیے میں بالکل یہی کہوں گا کہ آج کے زمانے کو مدنظر رکھتے ہوئے اپنے نوجوان بچوں سے اور اپنے بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اگر قلبی سکون چاہیے دنیا اور آخرت میں، تو وہ ہے صرف اور صرف دین کی طرف اپنے رجحانات کو لگائیں، اپنے دین سے منسلک ہوں، تو انشاءاللہ ان کی دنیا بھی بنے گی، ان کی آخرت بھی بنے گی. اس کے لیے تعلیم بہت ضروری ہے، اور یہ ہماری محافل و مجالس جو ہے حسینی پلیٹ فارم ہے، یہ حسینی یونیورسٹی، اس کے ذریعے پیغامات نشر ہوتے رہتے ہیں. اس میں دلچسپی لیں اور دین کو حاصل کریں، چاہے جس طریقے سے. دنیا بھی ضروری ہے، دنیاوی علم کے ساتھ ساتھ دین کا ہونا لازمی ہے. نوجوان میرے مولا انہیں سلامت رکھے، ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ دنیا کی تعلیم کے ساتھ ساتھ دین کی تعلیم حاصل کریں، دیندار بنیں. یہ زمانہ دیندار بننے والا ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے لیے اپنے وقت دیا. ناظرین، یہ تھے جناب ظفر اعظمی صاحب جو ہمارے لیے اپنے تمام ایکسپیرینسز جو شیئر کر رہے تھے. ناظرین، انشاءاللہ کسی دوسرے مہمان کے ساتھ ہم پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. شکریہ، والسلام.